अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात एंड वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ समा मनी विद ग़ज़ाल। हर एपिसोड की तरह आज भी हम आपको एक नए सेक्टर के एक नए बड़ी इंटरेस्टिंग पर्सनालिटी से मिलवाने आए हैं। आज हम मौजूद हैं आई कैप के प्रेसिडेंट के साथ मिस्टर फ़ारूक। आए जानते हैं इनसे कि मुल्क की मईशत को किस तरह बेहतर किया जा सकता है, कहाँ कहाँ हम लैग कर रहे हैं और उसके सोल्यूशंस क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम, थैंक यू। थैंक यू फॉर गिविंग अस योर टाइम। सर सबसे पहले तो आप मुझे बताएं आई कैप है क्या और करता क्या है? जी सो आईकैप जो है इसको हम इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट्स ऑफ पाकिस्तान है। जी। ये अकाउंटेंसी प्रोफेशन के एक रेगुलेटर के तौर पे ऊपर ऑपरेट करता है। इसकी फॉर्मेशन जो है वो 1961 के अंदर हुई थी। सो इट्स एन स्टैट्यूटरी बॉडी जिसको सर्टन वेरी स्पेसिफिक फंक्शंस जो हैं अकाउंटेंसी से रिलेटेड वो असाइन किए हुए हैं और हमारा प्राइमरी काम जो है वो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को प्रोड्यूस करना है, जो कि हम बड़ा सक्सेसफुली जो है वो 1961 से कर रहे हैं। ठीक है सर, बट व्हाट रोल डज इट प्ले इन पाकिस्तान इकोनॉमी? जी जो हमारी क्वालिफ़िकेशन है, अगर मैं थोड़ा सा अगर आपको उसके बारे में बताऊं जी जी ज़रूर। कि उसके अंदर ऑफ कोर्स द वर्ड अकाउंटेंट जो है वो उसके अंदर शामिल है, तो अकाउंटिंग की चीज़ें तो उसके अंदर है ही हैं, मगर उसके साथ साथ जो कोर स्किल है हमारा वो ऑडिटिंग भी है, टैक्सेशन भी है। हम कॉरपोरेशंस एंटिटीज़ जिस किस्म की भी हैं उनके वेरियस का कॉर्पोरेट गवर्नेंस के स्ट्रक्चर्स, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो हमारे क्वालिफ़िकेशन का पार्ट है। किसी भी एंटिटी के लिए स्ट्रेटजी बनाना, स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट करना, ये भी इसका पार्ट है। तो आप खुद समझ सकते हैं कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हैविंग ऑल ऑफ दिस टुगेदर वो किसी भी एंटिटी में जाके क्या कंट्रीब्यूट कर सकता है। तो जितनी भी कॉर्पोरेट एंटिटीज़ हैं, सम ऑफ द लार्जेस्ट इन पाकिस्तान, उसके जो CFOs होते हैं वो हमारे हैं। इनफैक्ट बहुत सारे चार्टर्ड अकाउंटेंट जो हैं वो कंपनीज़ को लीड भी कर रहे हैं। सो पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर यू कैन वेल अंडरस्टैंड कि विद दिस लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग, विद दिस लेवल ऑफ क्वालिफिकेशन एंड नॉलेज वो क्या रोल प्ले कर सकते हैं। बहुत सीनियर पोजीशन पे काम करते हैं और ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान से बाहर भी हमारे जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं वो आई कैन सेफली से कि 50 कंट्रीज़ के अंदर मौजूद हैं और सीनियर पोजीशंस के अंदर मौजूद है। बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर रेमिटेंस को लाने में। और जब एक सीनियर पोजीशन के ऊपर आप होते हैं तो फिर आप एक अकेले नहीं होते, आपका पूरा एक इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। सो पूरा पाकिस्तान के अंदर जो कंट्रीब्यूशन है वो बड़ा सिग्निफिकेंट इन दैट सेंस है। सो टेकन ऑल दीज थिंग्स टुगेदर कि हम टैक्सेशन के अंदर, कॉर्पोरेट के अंदर, स्ट्रेटजी के अंदर, इनसाइड पाकिस्तान, आउटसाइड पाकिस्तान, बहुत ही एक मैं ये कहूँगा कि पावरफुल रोल जो है वो प्ले कर रहे हैं। And indeed you guys must have a lot of solutions to our ongoing problems. सर सबसे पहले तो आप मुझे ये बताएं कि प्रॉब्लम की असल वजह क्या है हमारे जो करंट इकोनॉमिक सिचुएशन है? Would you say कि it's because of the poor management or is it because of the political instability? देखिए किसी एक चीज़ को हम सिंगल आउट नहीं कर सकते। दोनों चीज़ें जो हैं जो आपने बात की है वो अपनी जगह मौजूद है। अच्छा, इसमें ये भी हम नहीं कह सकते कि जी ये आज हुआ है या ये इस गवर्नमेंट ने किया है या पिछली गवर्नमेंट ने किया है। ये बात भी नहीं हो सकती, ये चलता आ रहा है एक ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम जो है वो। देखिए किसी भी एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन हो, अगर उसकी भी गवर्नेंस के अंदर अगर इश्यूज़ हो तो वो भी ऑर्गेनाइजेशन नहीं चल सकती। तो अगर पाकिस्तान की भी गवर्नेंस के अंदर अगर हमने कहीं ना कहीं हमारी नाकामी है ना एज ए कंट्री जो है, मैं किसी एक हुकूमत किसी की उसको नहीं कहूँगा। सो टेकन टुगेदर आई थिंक हमने एज ए कंट्री जो है वो बहुत सारा काम करना है, जिसके अंदर सबसे पहले तो गवर्नेंस जो है ना वो इट ऑल स्टार्ट्स फ्रॉम द गवर्निंग ऑफ एनी ऑर्गेनाइजेशन, द सेम गोज़ फॉर पाकिस्तान। बट उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो एक ऐसा टॉपिक है जो कि इंस्टीट्यूट जो है वो उसको सपोर्ट करता है, उसके बारे में सजेशंस भी देता है और अपने पार्ट के ऊपर जो भी कंट्रीब्यूट हो सकता है वो है डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकोनॉमी। क्योंकि अनलेस एंड अनटिल हमारे पास क्रेडिबल डेटा नहीं होगा कि पूरी इकोनॉमी में एक्चुअली काम क्या हो रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि उससे रिलेटेड फिर पॉलिसीज़ भी नहीं बन सकेंगी। सर औरंगजेब साहब ने भी बिल्कुल यही कहा, जैसे कि आप बात कर रहे थे कि जितनी भी अनडॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी, इनफॉर्मल इकोनॉमी हमारी, वो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज है।
تو جب ہمیں ایشو کا پتہ ہے، مین ایشو کا، جب ہمیں بیماری کا پتہ ہے، علاج کا بھی پتہ ہے، تو ابھی تک اس پہ کچھ ہو کیوں نہیں پا رہا؟ واٹس یور اوپینین آن دیٹ؟ جی رضا، میں اس حوالے سے آپ کو بہت زیادہ اکنامسٹ جو ہے وہ روز اس کو انالائز کرتے ہیں، اس کے بارے میں ذکر کرتے ہیں. میرا تھوڑا سا نظریہ جو ہے نا، میں ایک ڈفرینٹ آسپیکٹ بھی دیا جائے. آئی ایم ناٹ سیئنگ کہ میں اس سے ڈس ایگری کر رہا ہوں جو باقی سب بات ہو رہی ہوتی ہے، لیکن میرا اس میں پرسپیکٹیو یہ ہے کہ جو لوگ اس وقت پاکستان کی اکانومی کو کانسٹیٹیوٹ کرتے ہیں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کراچی جو ہے وہ پورا پاکستان ہے، تو ایسا نہیں ہے. کیا لاہور پورا پاکستان ہے؟ ایسا نہیں ہے. کیا اسلام آباد پورا پاکستان ہے؟ کیا یہ تینوں مل کے؟ ہاں، تو بہت سارے جو ہمارے شہر ہیں، اگر ہم یہاں مارکیٹس کے اندر جائیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس کی لیول آف انڈرسٹینڈنگ، ان کی ایجوکیشن جو ہے وہ کس حد تک ہے. تو میں ڈاکومنٹیشن آف اکانومی کا نہ ہونا ایک بہت بڑا ریزن سمجھتا ہوں کہ ہماری جو لیول آف نالج ایجوکیشن ہے وہ اس وقت بہت لوور لیول کے اوپر ہے. میں تو آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ کسی بہت اچھے کسی انڈسٹریلسٹ کے پاس بھی آپ چلے جائیں اور اس کو یہ بتائیں کہ جی ٹیکسیشن کے اندر کیا کیا چیزیں وہ ہیں، تو وہ بھی آپ کو اسٹرگل کرنا شروع کر دیں گے کہ جی یہ اس کی ڈاکومنٹیشن، ٹیکس کا یہ فارم کیا ہے یا اس کی ریکوائرمنٹس کیسے ہے، تو وہ سب اسٹرگل کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایون اگر آپ ایٹ اے لوور لیول لے کے جائیں گے جو کہ وائڈر پاکستان ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ دنیا بھر کے اندر جو اکانومیز ہوتی ہے نا، وہ پری ڈومیننٹلی اسمال اینڈ میڈیم فرمس یا میڈیم آرگنائزیشنس کے اوپر کمپرائز کرتی ہے. سیم گوز فار پاکستان. آئی کین ویری سیفلی سے کہ پاکستان کی اکانومی مور دین 80% جو ہے وہ ایس ایم ایز کے اوپر ہے. اب ناؤ دا لیول آف ایجوکیشن وہ آپ ان آرگنائزیشنس کا دیکھیں گے، ان کی یہ ساری ڈاکومنٹیشن سے ریلیٹڈ انڈرسٹینڈنگ تو وہ بڑی لو ہوگی. تو ایک تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایز اے کنٹری، جو آپ نے سوال بھی کیا ہے کہ اس کا ریزن کیا ہے، ہمیں سب پتہ ہے کہ جی مسئلہ کیا ہے بٹ ہو نہیں رہا. تو مجھے لگتا ہے کہ جو فائنینشیل لٹریسی ہے، دیٹ از ون ایریا ویئر وی آل ہیو ٹو ورک ٹوگیدر. اس میں اگین کوئی ایک حکومت نہیں، لیکن آئی تھنک یہ سول سوسائٹی کے لیے یہ ایک ٹاسک ہونا چاہیے کہ وہ فائنینشیل لٹریسی کے اوپر کنٹریبیوٹ کرے. اور جتنے بھی اچھے اسٹرانگ ادارے ہیں، میں کہوں گا کہ آئی ایم اویئر کہ اسٹیٹ بینک بھی اس کے اوپر کام کر رہا ہے. ہم اپنے انسٹیٹیوٹ کے اندر بھی اس بارے میں دیکھ رہے ہیں کہ کیونکہ انسٹیٹیوٹ آف چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ آف پاکستان اکاؤنٹنگ، فائنینس، بک کیپنگ، ریکارڈز، اس سے اچھا تو کوئی نہیں جانتا نا. تو ہمیں بھی کوئی اس کے بارے میں دیکھنا چاہیے، اور ہم اس کے اوپر کچھ کام بھی کر رہے ہیں، اور ان دا نیئر فیوچر انشاءاللہ وی ول بی کنٹریبیوٹنگ ان دس رسپیکٹ ایز ویل. تو میں صرف ایک ڈفرینٹ اینگل لا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی لیول آف ایجوکیشن جو ہے، یا اس کو اگر میں ٹیکنیکل ٹرم دے رہا ہوں فائنینشیل لٹریسی، اس کے اوپر بھی کام کرنے کی بہت ضرورت ہے. فائنینشیل لٹریسی تو چلیں پھر بھی ذرا دور کی بات، اگر ہم بیسک لٹریسی دیکھیں، ہمارا ایجوکیشن دیکھیں، تو وی لیک فار بیہائنڈ. اب اسی حوالے سے نیا بجٹ بھی آنے والا ہے، اور ہم پھر سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ایجوکیشن کو اس کا رائٹ فل اماؤنٹ ملے، لیکن وہ پھر سے ہمیں پتہ ہے کہ دیٹس ویری ان ریئلسٹک. سو what expectations do you have about that upcoming budget? دیکھیں، بجٹ اگر میں بڑا براڈلی بات کروں تو آپ کے جو دو بڑے ہیڈز ہیں، آپ کی ڈیٹ سروسنگ جو ہے، اور آپ کی انٹرسٹ کاسٹ کہہ لیں، اور پھر آپ کا جو ملٹری ریلیٹڈ، آپ کا ڈیفینس ریلیٹڈ جو بجٹ ہے، تو پیسے تو بیسکلی ختم ہو جاتے ہیں. اسی کے بڑی سمپل ہے، کامن نالج ہے یہ ہر کسی کو. تو بجٹ کے اندر جو بھی گورنمنٹ آئے گی، فائنانس منسٹر اپنی ایک اسٹریٹجی ہوگی اور اس کے اوپر کام کریں گے. تو جتنا میں سنتا رہا ہوں اس وقت، جو کرنٹ فائنانس منسٹر ہیں ہمارے اورنگزیب صاحب، ان کی بات میں جو مجھے تھوڑا سا ڈفرینٹ نظر آ رہا ہے، وہ ان کا ایمفیسس آن ایگریکلچر ہے.